नाज़रीन आदाब 24 मई 2023 मुताबिक 3 ज़िक़ादा के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। मैं मुसी रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन ने सिविल सर्विसेज इम्तिहान के हतमी नताइज का ऐलान कर दिया है, जिसमें कुल 933 उम्मीदवार कामयाब करार पाए हैं, जिनमें 1 से 4 पोजीशंस ख्वातीन उम्मीदवार ने हासिल की हैं। इसके अलावा छठी पोजीशन पर भी एक खातून उम्मीदवार है और 7वीं पोजीशन पर एक मुस्लिम उम्मीदवार वसीम अहमद भट्ट का नाम शामिल है, जिन्होंने मर्दों में दूसरा और मुस्लिम उम्मीदवारों में पहला मकाम हासिल किया है। इसके अलावा इस बार 30 मुस्लिम उम्मीदवारों ने इस इम्तिहान में कामयाबी हासिल की है। आपको बता दें कि इससे पहले गरिमा लोहिया दूसरे, उमा हारती तीसरे, स्मृति मिश्रा चौथे नंबर पर है। सरफेरिस 25 उम्मीदवारों में से 14 ख्वातीन और 11 मर्द शामिल है। पहली पोजीशन हासिल करने वाली किशोर ने पॉलिटिकल साइंस और बैनुल अक़वामी ताल्लुकात के मजमून के साथ इम्तिहान पास किया है। वो दिल्ली यूनिवर्सिटी के श्री राम कॉलेज ऑफ कॉमर्स में माशियात की तालिब इल्म रही हैं। मगरबी बंगाल की वज़ीर आला और टीएमसी की सरबराह ममता बनर्जी से मुलाकात के बाद दिल्ली के वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल ने मंगल को कहा कि तमाम जमातों को मरकजी हुकूमत के ऑर्डिनेंस की मुखालिफत करनी चाहिए। इस दौरान उनके साथ पंजाब के वज़ीर आला भगवंत मान, दिल्ली हुकूमत में काबीनी वज़ीर आतिशी, एमपी संजय सिंह और राघव चड्ढा भी मौजूद रहे। अरविंद केजरीवाल ने कहा कि हमारी हुकूमत को काम नहीं करने दिया जा रहा है, हम काम करना चाहते हैं लेकिन हमारे पास इख्तियारात नहीं है। उन्होंने इल्जाम लगाया कि सीबीआई का गलत इस्तेमाल हो रहा है। मौसूल हो रहे इत्तला के पेश नज़र आज़मीन हज सऊदी अरब अगर इंडियन करेंसी ले जा रहे हैं तो वो सिर्फ 500, 200 और 100 ही के नोट लेकर जाएं, क्योंकि ऐसी खबर मिल रही है कि सऊदी अरब में 2000 के नोट पर पाबंदी लगा दी गई है और हुकूमत हिंद के 2000 की करेंसी नोट को चलन से निकालने के फैसले के बाद मनी एक्सचेंजर्स की जानिब से 2000 रुपए के नोट को कबूल नहीं किया जा रहा है। वहीं बगैर शनाख्ती कार्ड के 2000 के नोट तब्दील करने के खिलाफ दायर की गई अर्जी पर दिल्ली हाई कोर्ट ने आज 23 मई को समाअत की। इसके बाद उसने अपना फैसला महफूज कर लिया। अर्जी गुजार की दलील है कि अगर बगैर शिनाख्ती कार्ड के 2000 रुपए के नोटों को तब्दील किया जाएगा तो इससे बदउनवान अनासिर को फायदा होगा। उत्तर प्रदेश के जिला वाराणसी की जिला अदालत ने अपने फैसले में कहा कि ज्ञानवापी मस्जिद तनाज़े से मुताल्लिक तमाम 8 मुकदमात बशमूल राखी सिंह और दीगर बनाम स्टेट ऑफ उत्तर प्रदेश, जिसमें मान श्रृंगार गौरी स्थल पर यौमिया पूजा पाठ की इजाजत तलब की गई है, की समाअत अब एक साथ होगी। अदालत ने अपने फैसले में कहा कि इन तमाम मुकदमात में तय्युन के लिए उठाया गया मौजू और निकात तकरीबन यकसा है और तमाम अर्जी गुजारों की तरफ से मांगी गई राहत भी एक जैसी है। बीजेपी रुकन पार्लियामेंट और रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के सरबराह ब्रिजभूषण के खिलाफ कार्रवाई न होने से नाराज पहलवानों ने जंतर मंतर से इंडिया गेट तक कैंडल मार्च निकाला। कैंडल मार्च में पहलवानों को खाप नुमाइंदों का साथ मिला और किसान लीडर राकेश टिकैत भी उनके साथ साथ चलते हुए दिखाई दिए। कैंडल मार्च में साबिक गवर्नर सत्यपाल मलिक भी मौजूद थे, जिससे पहलवानों का हौसला काफी बढ़ा हुआ था। इस दौरान पहलवान बजरंग पुनिया ने कहा कि हमारी बहनों की इज्जत हमारे लिए जान से बढ़कर है। जब तक मुल्क की बेटियों को इंसाफ नहीं मिल जाता है तब तक ये तहरीक ऐसे ही चलती रहेगी। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने मंगल को नौ मुंतखब 7 मेयरों से उनकी सरकारी रिहाइशगाह पर मुलाकात कर उन्हें जीत की मुबारकबाद दी। सीएम योगी ने तमाम मेयरों को म्यूनिसिपल कॉरपोरेशनों की आमदनी बढ़ाने से लेकर इलाकाई मसाइल को हल करने तक अवामी नुमाइंदों के ताउन से म्यूनिसिपल कॉरपोरेशनों की मुस्बत तस्वीर पेश करने की भी हिदायत दी। वज़ीर आला ने कहा कि तरक्की ही कामयाबी का वाहिद जरिया है। तरक्की के लिए पैसे की कमी नहीं है, आप तरक्की के जरिए ही तब्दीली लाते हैं। अपने तमाम कामों में मेयार पर खुसूसी तवज्जो दें। चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ ने आज अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर उत्तर प्रदेश में मुनक़िद होने वाले खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2022 की तैयारियों का भी जायजा लिया। वज़ीर आला ने कहा कि उत्तर प्रदेश खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के तीसरे एडिशन की मेजबानी कर रहा है। खेल में हिस्सा लेने वाले तमाम खिलाड़ियों, कोचेज और मुआविन अमले के क़याम तआम का मुनासिब इंतजाम किया जाए। दूसरी रियासतों से आने वाले तमाम ज़ायरीन की सहूलत के लिए हवाई अड्डों, रेलवे स्टेशनों और बस स्टैंडों पर हेल्प डेस्क कायम किए जाएं। वज़ीर आला ने कहा कि खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2022 का इनेकाद इस तरह किया जाना चाहिए कि तमाम मेहमान खिलाड़ी और मेहमान उत्तर प्रदेश में अपने क़याम की खुशगवार यादें अपने साथ लेकर जाएं। आपका बिजली का गलत बिल शिकायत करने के 7 दिन के अंदर दुरुस्त नहीं होता या ट्रांसफार्मर उड़ गया मगर इंजीनियर बार बार कहने पर भी तवज्जो नहीं दे रहे, इसलिए अब आप आसानी से पहली परेशानी के लिए 50 रुपए फी दिन और दूसरे के लिए 150 रुपए रोजाना का मुआवजा हासिल कर सकते हैं। इसके लिए ग्राहक को पहले टोल फ्री नंबर
1912 پر اپنی شکایت درج کرانی ہوگی اور پھر بر وقت حل نہ ملنے پر اس نمبر پر معاوضے کے لیے درخواست دینا ہوگی۔ یعنی اب اگر شکایت کرنے کے بعد بھی بجلی سے متعلق مسئلہ حل نہ ہو تو صارف کو معاوضہ ملے گا۔ اس سلسلے میں پاور کارپوریشن کے چیئرمین ایم دیوراج نے حکم نامہ جاری کر دیا ہے۔ یونانی دواؤں کے فروغ کے لیے شہر کے ایک مشہور ہوٹل میں یونانی سب کے لیے موضوع پر ایک قومی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ ڈاکٹر تنویر احمد نے تمام مقررین کی تقاریر کا احاطہ کرتے ہوئے خوشی کا اظہار کیا اور کہا کہ جس طرح آپ نے اس ورکشاپ میں بغیر کسی دقت کے اپنا نقطہ نظر پیش کیا ہے، اسی طرح یونانی میڈیکل کالجوں کے طلباء کو بھی موقع ملے تو ضرور اظہار خیال کریں۔ اس سے نہ صرف طلباء کی صلاحیتوں میں اضافہ ہوگا بلکہ یونانی کے وقار میں بھی اضافہ ہوگا۔ کئی شرکاء نے اس طرح کی ورکشاپس کو مستقل بنیادوں پر منعقد کرنے کی ضرورت کا ذکر کیا اور کہا کہ یونانی کالجوں اور اداروں کی کارکردگی کی جانچ کے لیے ایک نظام تیار کرنے کی بھی اشد ضرورت ہے۔ آج منگل کی دوپہر قیصر باغ میں سیشن کورٹ کے باہر ہائی ٹینشن لائن کی تار ٹوٹ کر پارکنگ میں کھڑی گاڑیوں پر جا گری۔ تار سے نکلنے والی چنگاری سے گاڑیوں میں آگ لگ گئی۔ آگ نے کچھ ہی دیر میں بڑی شکل اختیار کر لی اور موقع پر بھگدڑ مچ گئی۔ مقامی لوگوں کی اطلاع پر پہنچنے والے فائر بریگیڈ نے تقریباً آدھے گھنٹے میں آگ پر قابو پایا۔ مقامی لوگوں نے یہ بھی الزام لگایا کہ شکایت کے بعد بھی تار کو ٹھیک نہیں کیا گیا، اس صورت میں نقصان کا ازالہ کیا جائے۔ عدالت کے باہر کھڑی زیادہ تر گاڑیاں وکیلوں کی تھیں۔ انہوں نے الزام لگایا کہ تار ٹوٹنے کی شکایت گزشتہ ہفتے کی گئی تھی، اس کے باوجود اس معاملے کا نوٹس نہیں لیا گیا۔ وکیلوں نے ذمہ داروں سے معاوضے کا مطالبہ کیا ہے اور اس کی شکایت اعلیٰ حکام سے بھی کی ہے۔ عودنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کو منگل کے روز اس وقت ایک بڑی راحت ملی جب اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے مارچ میں عدالتی احاطے میں تشدد سے متعلق 7 مقدمات میں 8 جون تک گرفتاری سے عبوری ضمانت دے دی۔ تحریک انصاف پارٹی کے چیئرمین 70 سالہ عمران خان کے خلاف یہ مقدمات اسلام آباد میں مختلف تھانوں میں اس وقت درج کرائے گئے تھے جب عدالت میں پیشی کے دوران ان کے حامیوں اور پولیس کے درمیان 18 مارچ کو پرتشدد تصادم ہوئے تھے۔ یہ تصادم اس وقت پیش آیا جب عمران خان کو توشہ خانہ کیس میں سماعت کے لیے عدالت میں پیش کیا گیا تھا۔ پاکستان کی سپریم کورٹ نے واضح کیا ہے کہ اس نے پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان کو عدالت میں پیش ہونے کے لیے مرسڈیز گاڑی فراہم نہیں کی۔ رپورٹ کے مطابق عمران خان کو القادر ٹرسٹ کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے سے گرفتار کیے جانے کے 2 دن بعد 11 مئی کو چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بنچ نے اسلام آباد پولیس کو سابق وزیر اعظم کو پیش کرنے کا حکم دیا تھا۔ ایک وضاحتی بیان میں عدالت نے کہا کہ اسلام آباد پولیس نے بنچ کی ہدایت کی تعمیل کرتے ہوئے عمران خان کو لانے کے لیے مرسڈیز کا انتظام کیا تھا۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ عمران خان کی پیشی میں 1 گھنٹے سے زیادہ تاخیر ہوئی کیونکہ پولیس عدالت تک ان کو محفوظ نقل و حمل کا انتظام کر رہی تھی۔ ورلڈ میٹرولوجیکل آرگنائزیشن کے جاری کردہ نئے اعداد و شمار کے مطابق 1970 سے 2021 کے درمیان قدرتی آفات کے نتیجے میں 20 لاکھ سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ ان قدرتی آفات کے نتیجے میں معاشی اعتبار سے تقریباً 43 کھرب ڈالر کا نقصان بھی ہو چکا ہے۔ اعداد و شمار WMO کے موسم، آب و ہوا اور پانی سے اموات اور اقتصادی نقصانات کے اٹلس کا حصہ ہیں۔ دنیا بھر میں 90% سے زیادہ موتیں ترقی پذیر ممالک میں ہوئیں۔ ترقی یافتہ معیشتوں کے لیے موسم، آب و ہوا اور پانی سے جڑی قدرتی آفات کے نتیجے میں 60% سے زیادہ معاشی نقصانات رپورٹ ہوئے ہیں۔ ترکیہ کے صدر رجب طیب اردوان انتہائی قوم پرست سیاسی رہنما کی حمایت حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں، جن کے تیسرے نمبر پر آنے کی وجہ سے ترکیہ کی تاریخ میں پہلی بار رن آف الیکشن ہونے جا رہا ہے، کیونکہ رجب طیب اردوان اپنے 20 سالہ دور حکومت میں پہلی بار واضح فتح حاصل کرنے میں ناکام رہے۔ تیسرے نمبر پر رہنے والے لیڈر سنان اوگن نے قومی ٹیلی ویژن پر نشر ہونے والی گفتگو میں صحافیوں کو بتایا کہ ہم 28 مئی کو ہونے والے انتخابات کے دوسرے مرحلے میں رجب طیب اردوان کی حمایت کریں گے۔ اگرچہ رجب طیب اردوان نے 49.3% ووٹ لے کر تقریباً 45% ووٹ حاصل کرنے والے کمال اوغلو پر برتری حاصل کی، لیکن فتح کے لیے ڈالے گئے ووٹوں کا 50% سے زیادہ حاصل کرنا لازمی تھا، جس میں وہ ناکام رہے۔ 21 سے 30 مئی تک جنیوا میں ہونے والی عالمی ادارہ صحت کی سالانہ اسمبلی نے تائیوان کو شرکت کی دعوت نہ دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ چین تائیوان پر اپنی خود مختاری کا دعویٰ کرتا ہے، جس کا کہنا ہے کہ تائیوان کوئی الگ ملک نہیں بلکہ بیجنگ کے زیر حکمرانی ون چائنا کا حصہ ہے۔ چین کی طرف سے اس بات پر زور دینا کہ تائیوان کوئی الگ ملک نہیں ہے، اس کا مطلب تائیوان کو متعدد بین الاقوامی اداروں سے باہر کرنا ہے۔ تائیوان نے ادھر عالمی ادارہ صحت کے فیصلے کی مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ چین کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ جزیرے کے بارے میں باتیں کرے۔ اودنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ کی ویب سائٹ www.awadnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔